नाजरीन आदाब। मौर्रिखा 7 अगस्त 2024 मुताबिक यकुम सफरुल मुज़फ्फर 1446 हिजरी के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। बांग्लादेश में तख्ता पलट के बाद पैदा हालात पर हुकूमत हिंद अपनी गहरी नजर बनाए हुए है। बताया जाता है कि हुकूमत ने एक एक्शन प्लान भी तैयार किया है, जिसके बारे में कुल जमाती मीटिंग कर सभी अपोजिशन पार्टियों को बाखबर किया गया। हुकूमत ने बताया कि बांग्लादेश में इस वक्त तकरीबन 13,000 हिंदुस्तानी मौजूद है। हालांकि हालात इतने खराब नहीं है कि हिंदुस्तानी शहरियों को बांग्लादेश से निकालना पड़े। मीडिया रिपोर्ट्स में जराये के हवाले से बताया गया है कि मरकजी हुकूमत ने अपोजिशन लीडरान को मुत्तला किया है कि बांग्लादेश के मौजूदा हालात पर सख्त निगरानी रखी जा रही है और जो भी हालात सामने आएंगे उसके बारे में अपोजिशन को भी मुत्तला किया जाएगा। वहां से तकरीबन 8,000 हिंदुस्तानी तलबा की वतन वापसी की भी इत्तला मीटिंग में दी गई और कहा गया कि बाकी लोगों को निकालने की अभी जरूरत नहीं है। मरकजी हुकूमत ने यह भी बताया कि अभी शेख हसीना पर कोई फैसला नहीं लिया गया है। हुकूमत के जरिए उठाए गए इक़दाम से अपोजिशन लीडरान के मुतमईन होने की खबरें भी सामने आ रही हैं। बांग्लादेश के नोबेल इनाम याफ्ता माहिर माशियात मोहम्मद यूनुस ने एहतजाज करने वाले तलबा के मुतालिबात को तस्लीम करते हुए कहा कि वो बांग्लादेश में उबूरी हुकूमत की सरबराही के लिए तैयार हैं। मीडिया को एक तहरीरी बयान में उन्होंने कहा कि मुजाहिरीन ने मुझ पर जो एतमाद किया है उसे मैं अपने लिए एजाज समझता हूँ, जहाँ वो मुझसे चाहते हैं कि मैं उबूरी हुकूमत की क़यादत करूँ। 84 साल नोबेल इनाम याफ्ता माइक्रोफिनांस के अलमबरदार ने आज़ादाना इंतखाबात का मुतालबा करते हुए कहा कि अगर बांग्लादेश में इक़दामात की ज़रूरत है तो अपने मुल्क और अपने लोगों की जुर्रत के लिए मैं ये मनसब संभालने के लिए तैयार हूँ। उन्होंने कहा कि उबूरी हुकूमत सिर्फ एक शुरुआत है और इंतखाबात के बगैर कोई तब्दीली नहीं आएगी। बांग्लादेशी फौज की जानिब से वज़ीर आज़म शेख हसीना वाजिद की हुकूमत के खात्मे के अगले रोज मुल्क से कर्फ्यू उठा लिया गया है। कांग्रेस और इंडिया इत्तेहाद की दीगर जमातों ने सेहत और लाइफ इंश्योरेंस पर GST लगाने के हुकूमत के फैसले के खिलाफ आज पार्लियामेंट हाउस के अहाते में एहतजाज किया और GST को हुकूमत की मनमानी करार देते हुए उसे फौरी तौर पर वापस लेने का मुतालबा किया। इंडिया अलायंस के लीडर पार्लियामेंट के इजलास के आगाज से ऐन पहले पार्लियामेंट हाउस के गेट पर जमा हुए और बीमा पर GST लगाने की मुखालफत करते हुए नारे लगाने लगे और GST को वापस लेने का मुतालबा किया। कांग्रेस ने अपने ऑफिशियल ट्विटर हैंडल पर कहा कि मोदी हुकूमत ने अपने रिकवरी बजट में हेल्थ और लाइफ इंश्योरेंस खिदमात पर GST में इजाफा किया है। मोदी हुकूमत की इस वसूली के खिलाफ इंडिया इत्तेहाद के रहनुमाओं ने पार्लियामेंट कॉम्प्लेक्स में मुजाहरा किया। वजीर आला उत्तर प्रदेश योगी आदित्यनाथ ने मंगल को कहा कि एक डिवीजन में एक यूनिवर्सिटी का अज़्म पूरा होने के बाद अब एक जिला एक यूनिवर्सिटी के टारगेट के साथ काम किया जाएगा। योगी ने यहाँ एक आला सतही मीटिंग में आला तालीम शोबे में प्राइवेट शोबे की हौसला अफजाई के लिए नई पॉलिसी तैयार करने की हिदायत दी। उन्होंने कहा कि गुज़श्ता 7 सालों में कोशिशों से रियासत में एक डिवीजन एक यूनिवर्सिटी का अज़्म पूरा हो चुका है। सभी 18 डिवीजनों में यूनिवर्सिटी का कयाम हो चुका है। कई डिवीजनों में तामीराती काम जारी है। डिवीजनों के बाद अब हमारा टारगेट एक जिला एक यूनिवर्सिटी का होना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट ने मंगल को इंडियन मेडिकल एसोसिएशन यानी IMA के सदर डॉक्टर RV शौकन से कहा कि उन्हें अपने तज़हीक आमेज बयानात के लिए तमाम बड़े अखबारात में माफीनामा शाये करना होगा और उसके अखराजात उन्हें खुद बर्दाश्त करने होंगे। एक मीडिया तंजीम को इंटरव्यू देते हुए डॉक्टर अशोकन ने पतंजलि के गुमराह कुन इश्तिहारात केस में एलोपैथी प्रैक्टिशनर्स के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट के मुशाहिदात को अफसोसनाक करार दिया था। उनका कहना था कि ये तबसरे इंतहाई मुबहम और गैर मेयारी थे, जिससे डॉक्टरों का हौसला टूट गया। जस्टिस हिमा कोहली की सरबराही वाली बेंच ने कार्रवाई मुलतवी करते हुए IMA के सरबराह से कहा कि वो अपने खर्च पर माफीनामा शाये करें। नुज़ूल की ज़मीन को लैंड माफियाओं से बचाने की हर मुमकिन कोशिश की जा रही है। इसके तहत नुज़ूल आराजी को शहरों को खूबसूरत बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। नुज़ूल पर बनी मिलों की आराजी पर सिटी फॉरेस्ट समेत ज़रूरतमंदों और गरीबों के लिए घर बनाने की तैयारियां हो रही हैं। हुकूमत इन ज़मीनों के लिए बोर्ड ऑफ इंडस्ट्रियल एंड फाइनेंशियल रिकंस्ट्रक्शन समेत कई महाजों पर लॉबिंग कर रही है, जिसकी तखमीना कीमत 80,000 करोड़ रुपए है। वो ज़मीनें मिल चलाने के लिए दी गई थी, अब मिलें बंद हो चुकी हैं और ये सरकारी ज़मीन है। जिस मकसद के लिए ज़मीन दी गई थी उसकी मियाद भी खत्म हो चुकी है, इसलिए उसे वापस करने की ज़रूरत है। गैर कानूनी कब्जे या लीज पर रहने वालों की फहरिस्त तैयार की जा रही है। आयतुल्लाह अब्दुल हसन ने बांग्लादेश में शेख हसीना की हुकूमत के खात्मे के बाद अबूरी हुकूमत साजी में होने वाले एहतजाज के रद्द अमल पर बयान देते हुए कहा कि इस वक्त जो कुछ बांग्लादेश में हो रहा है हमें उससे कोई मतलब नहीं है। हमें मतलब इस बात से है कि वहाँ जो अक़लियती आबादी है यानी हिंदू भाई, उनके साथ जो सलूक वहाँ पर किया गया और किया जा रहा है वो काबिल
امت ہے. وہاں کی فوج اور انتظامیہ کا یہ فرض ہے کہ وہ سختی کے ساتھ ظلم کرنے والوں کو روکیں اور وہاں کی ہندو آبادی کو بچائیں. ریاستی وزیر برائے خوراک اور لاجسٹکس ستیش شرما نے ہدایت دی کہ دھان کی خریداری کی تیاریاں وقت پر مکمل کی جائیں اور تمام بلاکس میں خریداری مرکزوں کو چلایا جائے اور خریداری مرکز پر کسانوں کو تمام سہولیات فراہم کی جائے. یہ ہدایات ریاستی وزیر نے آج بابو بھون میں اپنے دفتر کے کمرے میں منعقد جائزہ میٹنگ کے دوران دی. وزیر مملکت نے یہ بھی ہدایت دی کہ نیشنل فوڈ سیکورٹی ایکٹ 2013 کے تحت کوریج سے باہر رہ جانے والے اہل افراد کی شناخت کے کام کو بھی یقینی بنایا جائے اور قواعد کے مطابق نااہلوں کے راشن کارڈ کے حوالے سے آخری فیصلہ لیا جائے. اس بات کو بھی یقینی بنایا جائے کہ کارڈ قواعد کے مطابق ہی جاری کیا جائے. بنگلہ دیش میں جاری واقعات پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے بہوجن سماج پارٹی کی سپریمو مایاوتی نے منگل کو کہا کہ ان کی پارٹی پڑوسی ملک کے حالات کے پیش نظر مرکزی حکومت کے ذریعے لیے جانے والے ہر فیصلے کی حمایت کرے گی. قابل ذکر ہے کہ بنگلہ دیش میں پیدا حالات کے پیش نظر مرکزی حکومت نے عام رضامندی بنانے کے لیے آج پارلیمنٹ ہاؤس میں ایک آل پارٹی میٹنگ بلائی تھی جس میں تقریباً سبھی پارٹیوں نے حکومت کے فیصلے میں ساتھ کھڑے رہنے کا بھروسہ دلایا. سپریم کورٹ ریاست کے تسلیم شدہ اور امداد یافتہ مدرسوں کے غیر مسلم بچوں اور 4204 غیر تسلیم شدہ مدارس کے تمام بچوں کو اسکولوں میں شفٹ کرنے کے معاملے میں 20 اگست کو حتمی سماعت کرے گا. عدالت نے سماعت تک مدارس کے بچوں کو شفٹ نہ کرنے کی ہدایت کی ہے. دراصل ٹیچرز ایسوسی ایشن مدارس عربیہ یوپی نے اس سلسلے میں چیف سیکرٹری کے جاری کردہ حکم کے خلاف سپریم کورٹ میں درخواست دائر کی ہے. عدالت نے ریاستی حکومت کے ایڈیشنل سالیسیٹر جنرل کو زبانی طور پر ہدایت دی کہ وہ کوئی ایسی کارروائی نہ کریں جس سے سپریم کورٹ کے حکم کی خلاف ورزی ہو. اودھ میں شائع جہاں نما خبروں کے مطابق ڈان نیوز نے ایک رپورٹ میں کہا ہے کہ غزہ میں محکمہ صحت کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران اسرائیلی حملوں میں کم از کم 40 فلسطینی شہید جبکہ 71 زخمی ہو گئے. مغربی کنارے میں بھی صہیونی فوج نے وحشیانہ کارروائی کی جس کے نتیجے میں عقابہ کے علاقے میں 4 فلسطینی شہید جبکہ 7 افراد شدید زخمی ہوئے ہیں. اسلامی تعاون تنظیم میں وزراء خارجہ کی سطح پر ایگزیکٹو کمیٹی کا غیر معمولی اجلاس کل یعنی بدھ کے روز منعقد ہوگا جس میں فلسطینی عوام پر اسرائیلی مظالم، حماس سربراہ اسماعیل ہنیہ کی شہادت سمیت دیگر اہم امور پر غور کیا جائے گا. ڈان اخبار میں شائع بین الاقوامی خبر رساں ایجنسیز کی رپورٹ کے مطابق پیر کو سیکریٹریٹ کی طرف سے ایک بیان جاری کیا گیا ہے کہ یہ اجلاس جدہ میں OIC کے جنرل سیکریٹریٹ میں منعقد ہوگا. سیکریٹریٹ کے بیان کے مطابق اجلاس اسرائیلی فوج کی جانب سے فلسطینی عوام کے خلاف بالخصوص غزہ کی پٹی میں جاری مظالم کے رد عمل میں بلایا گیا ہے. چین میں سیلاب اور مٹی کے تودے گرنے سے گزشتہ 10 افراد ہلاک اور 17 لاپتہ ہو گئے ہیں جبکہ پچھلے 2 ماہ کے دوران 150 سے زائد افراد ہلاک ہوئے ہیں. چینی میڈیا کے مطابق طوفانی بارشوں اور سیلاب نے چین کو اپنی لپیٹ میں لے رکھا ہے اور پچھلے 2 مہینوں میں لینڈ سلائیڈنگ اور سیلاب سے 150 سے زیادہ افراد ہلاک ہو چکے ہیں. ریاستی میڈیا نے بتایا کہ صوبہ سیچوان کے تبت کے پہاڑی علاقے میں سیلاب اور مٹی کے تودے گرنے سے متاثر ہونے والے شہریوں کی تلاش پیر کو بھی جاری رہی جہاں 10 افراد ہلاک اور 17 لاپتہ ہو گئے. اقوام متحدہ نے بنگلہ دیش میں ریزرویشن مخالف پرتشدد مظاہروں کے درمیان وزیر اعظم شیخ حسینہ کے استعفے اور ان کے ملک سے چلے جانے کے بعد ملک میں پرامن اور جمہوری طریقے سے اقتدار کی منتقلی کی اپیل کی ہے. یہ اطلاع منگل کو میڈیا رپورٹس میں دی گئی. بین الاقوامی ادارے نے عبوری دور میں بنگلہ دیشی قوانین پر عمل کی اہمیت پر زور دیا. اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل کے نائب ترجمان فرحان حق نے پیر کو نیو یارک میں ایک باقاعدہ بریفنگ میں کہا کہ ہم خطے کے حکام کے ساتھ رابطے میں ہیں اور ہماری مقامی ٹیم بھی بنگلہ دیش کے حکام سے رابطے میں ہے. ہم دیکھیں گے کہ ہم اس کے ساتھ کس حد تک جاتے ہیں لیکن اس وقت صورتحال بہت تیزی سے بدل رہی ہے. اودھ میں شائع خبریں اور مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے www.awadhnama.com پر